नाज़रीन, गजा में रेजिस्टेंस के बड़े ऑपरेशन की तफसीलात सामने आ रही हैं, जिसमें जो इलीट फोर्सेस हैं इसराइल की, उनको निशाना बनाया गया है। दूसरी तरफ नेतन्याहू की जानिब से गजा में जंगबंदी से इनकार कर दिया गया है। जो ट्रंप इंतजामिया की जानिब से प्रपोजल दिया गया था उसको रिजेक्ट कर दिया गया है, और साथ ही नेतन्याहू और उसकी कैबिनेट की जानिब से ट्रंप इंतजामिया की खुलम खुला जो है वो तनकीद की जा रही है, तानो तशनी की जा रही है, और काफ़ी बुरी जुबान भी ट्रंप इंतजामिया के खिलाफ जो वो इस्तेमाल की जा रही है। तो एक तरफ एक पुश है सीज फायर के लिए, और दूसरी तरफ नेतन्याहू ने उसको रिजेक्ट कर दिया है कि वो बिल्कुल सीज फायर नहीं करेगा। तो इसके ऊपर हम बात करेंगे कि क्या मामला सीज फायर की तरफ जा सकता है या नहीं। और दूसरी तरफ अमेरिका के पास टाइम थोड़ा है, अगर वो मिडल ईस्ट की जंग को नहीं रुकवाता तो दुनिया जो है वो बड़ी तेजी के साथ अमेरिका के हाथ से निकल रही है। ब्रिक्स के हवाले से नई रिपोर्ट सामने आई है कि ब्रिक्स कितनी तेजी के साथ एक्सपैंड कर रही है, और वो डॉलर जो है उसको अबंडन कर रही है, बल्कि अपनी नेशनल करेंसीज के अंदर अब वो ट्रेड करना शुरू हो गए हैं। आज कुछ नए नंबर सामने आए और बड़े हैरान कुन हैं कि इस लेवल के ऊपर ब्रिक्स जो है उसने डॉलर को अबंडन करते हुए ब्रिक्स कंट्रीज जो है वो आपस में नेशनल करेंसीज के अंदर ट्रेड कर रही हैं। तो अगर अमेरिका मिडिल ईस्ट के अंदर मजीद उलझा रहता है, और वो एक ऐसी जंग है जो एक जेनोसाइड है और जिसमें इजराइल हार चुका है और मजीद जीतने का कोई चांसेस भी नहीं है, तो अगर अमेरिका बेवकूफ़ी करते हुए इजराइल की मजीद सपोर्ट जारी रखता है, इस जंग को मजीद आगे बढ़ाता रहता है, तो जाहिर बात है दुनिया मजीद तेजी के साथ अमेरिका के हाथ से निकलेगी, और अल्टीमेटली इजराइल भी यहाँ से कोई फतह हासिल करके नहीं निकल सकता। तो ये एक प्रेशर है। दूसरी तरफ चाइना के अंदर जो लैटिन अमेरिका और कैरेबियन का जो समिट है उसका आगाज हो चुका है, और इफ्तिताई तकरीब से जो है वो चाइना के प्रेसिडेंट ने खिताब किया है, और वहां पर उन्होंने बिल्कुल खुलकर वही बातें की है कि अब अमेरिका की जो हेजेमनी है, अमेरिका की जो डिक्टेशन है, उसके साथ दुनिया नहीं चल सकती, और हम अपना जो इन्फ्लुएंस है, अपनी जो रिलेशंस हैं, इन तमाम कंट्रीज के साथ बढ़ाएंगे जिससे अमेरिका हमें रोकना चाहता है। तो वहां से एक भरपूर ऐलान है, ऐलान आज़ादी कहें या ऐलान जंग कहें, जो भी कहें, लेकिन जो अमेरिका का तसल्लुत है दुनिया के ऊपर उसको चैलेंज कर रहा है चाइना। तो जितना ज्यादा अमेरिका मिडिल ईस्ट में ड्रैग रहेगा, इंगेज रहेगा, चाइना जो है वो दुनिया के साथ अपने मामला जो है वो बढ़ा रहा है। तो ये तमाम सूरत हाल आपके साथ शेयर करते हैं। आगाज गजा से करते हैं, और गजा में रेजिस्टेंस के बड़े ऑपरेशन की तफसीलात सामने आ रही है, जिसमें इसराइल की जो इंजीनियरिंग फोर्स है, जो कि इलीट उनका यूनिट है, उसको एक बार फिर जब निशाना बनाया गया है, जिसमें इसराइल की कैजुअलिटीज हुई हैं। अल-कसाम ब्रिगेड बता रहा है कि वी इंगेज्ड विद द ज़ायनिस्ट इंजीनियरिंग फोर्स यूजिंग लाइट वेपन्स एंड एलिमिनेटिंग द ड्राइवर ऑफ अ मिलिट्री व्हीकल ईस्ट ऑफ द शुजाया नेबरहुड। यहीं पर कल जो है फलस्तीनी स्नाइपर ने भी एक ऑपरेशन किया, तो शुजाया में एक बैटल जो है वहां पर जारी है। अब इंजीनियरिंग फोर्स को निशाना बनाया गया और इसराइल की जो मिलिट्री व्हीकल है उसको हिट किया गया है। अब नाज़रीन, ओवरऑल सूरत हाल क्या बनी हुई है? ओवरऑल सूरत हाल यह है कि एक तरफ रीजन में हम देख रहे हैं कि पुतिन आ रहे हैं और ट्रंप पहुंच चुके हैं, मुख्तलिफ ममालिक के साथ डील्स की जा रही हैं, नए अलायंसेस जो है वो तश्कील दिए जा रहे हैं, लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी यहाँ पर बनाई जा रही हैं, और ट्रेड और डिफेंस और एनर्जी और आप कह लें कि पाइपलाइंस और ट्रेड रूट्स, ये सारा जो है वो डिस्कस किया जा रहा है। और उसमें अरब्स का प्रेशर जो है वो ट्रंप इंतजामिया के ऊपर है कि वो गजा में सीज फायर करवाएं, क्योंकि कोई भी चीज आगे नहीं बढ़ सकती जब तक गजा का सीज फायर नहीं होता, और यहां पर मामला कंप्रीहेंसिव सॉल्यूशन की तरफ नहीं जाता। तो ट्रंप इंतजामिया अभी तक अपना पूरा इन्फ्लुएंस तो इस्तेमाल नहीं कर रही है, तो जाहिर बात है, क्योंकि अगर वो पूरा अपनी इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करेगी तो इजराइल की कोई हैसियत नहीं है, वो यहां पर जंगबंदी जो है वो करवा सकते हैं। लेकिन वो एक सिग्नल भेज रहे हैं इजराइल को कि वो खुद ही जो है वो जंगबंदी की तरफ जो है वो चला जाए, क्योंकि ट्रंप इंतजामिया इजराइल को जलील भी तो नहीं करना चाहती। तो ट्रंप इंतजामिया सिग्नल भेज रहे इजराइल को कि वो पीछे हट जाए। अब अमेरिका के मफादात बदल रहे हैं, और इन बदलते मफादात के साथ ही इजराइल को एडजस्ट करना है। अमेरिका कंप्रोमाइज नहीं कर सकता कि इजराइल अमेरिकी मफादात की दरमियान जो है वो रुकावट हायल हो। तो ये अभी तक सिग्नल भेजे गए हैं, प्रॉपर फोर्स इस्तेमाल नहीं की गई है। तो अब जो इजराइल से डेवलपमेंट सामने आ रही है, उसके बाद अमेरिका के पास कोई चारा नहीं है कि या तो वो खुलकर जो है वो अरब्स को जवाब दे कि आपका सीज फायर नहीं होने वाला है, जो आप हमसे डिमांड कर रहे हैं सीज फायर हम नहीं करवाएंगे, या फिर जो है उसको इजराइल के ऊपर प्रेशर इस्तेमाल करना पड़ेगा, फोर्स इस्तेमाल करना पड़ेगी, क्योंकि जो इजराइल से डेवलपमेंट आ रही है उससे ट्रंप की मजीद तज़हीक हुई है। ट्रंप अपने आप को एक शो करता है ना कि भाई उसके हाथ में है सारी चीजें। तो अभी जो डेवलपमेंट्स आ रही हैं इजराइल से, उससे ट्रंप की तज़हीक हुई है, यानी मिडिल ईस्ट में खड़े होकर वो कह रहा है कि मैं ये कर रहा हूं, मैं वो कर रहा हूं, लेकिन जो नेतन्याहू ने अभी स्टेटमेंट जारी की है उससे बड़ी तस्दीक हुई है ट्रंप की, और इस बात की कि सारी चीजें ट्रंप के कंट्रोल में है।
नेतन्याहू की जानिब से ट्रंप इंतजामिया का दिया गया प्रपोजल जिसमें मुकम्मल जंगबंदी है उसको रिजेक्ट कर दिया गया। इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये प्रपोजल जो है वो हमास की तरफ से नहीं आया है, ये प्रपोजल ट्रंप इंतजामिया ने पेश किया है, जिसको सारे अमेरिकी मीडिया ने, मिडिल ईस्ट के मीडिया ने, वेस्टर्न मीडिया ने, सब ने रिपोर्ट किया है कि ये ट्रंप इंतजामिया का प्रपोजल है, स्टीव विटकॉफ की जानिब से पेश किया गया है, उसको नेतन्याहू की जानिब से रिजेक्ट कर दिया गया है। तो ये बहुत ज्यादा तज़हीक हुई है ट्रंप की, यानी ट्रंप देख रहे हैं कि अरब्स के साथ डील कर रहा है और बिलियंस ऑफ डॉलर्स के मुआहदे हो रहे हैं, ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट्स हो रही हैं, तो ट्रंप वहां पर कन्वे कर रहा है कि अब ये आजकल की बात है कि बस हम वहां पर सीज फायर करवा रहे हैं। तो यहां नेतन्याहू तो कह रहा है कि मैं सीज फायर नहीं करवाऊंगा, और उस वक्त वो स्टेटमेंट जारी कर रहा है कि जब ट्रंप मौजूद है मिडिल ईस्ट में, अब वो 48 घंटे के बाद भी ये स्टेटमेंट जारी कर सकता था जब ट्रंप जब वो यहां से वापस चले जाते, लेकिन ट्रंप की मौजूदगी में नेतन्याहू कह रहा है कि वो तो सीज फायर की तरफ जब नहीं जाएगा, और साथ बड़ी आप कह लें कि बुरी जुबान जो है ट्रंप इंतजामिया के हवाले से इस्तेमाल की जा रही है। तो यहां पर ये यानी कि एक नया तनाव जो है वो पैदा हो गया है। अब मैं कुछ पहले हेडलाइंस आपके सामने रखता हूं, यानी इजराइल से जो डेवलपमेंट सामने आ रही है वो आपके सामने रखेंगे, उसके बाद अब दूसरी तरफ से क्या हो सकता है और मामला किस तरफ जाएगा ये आपके सामने रखेंगे। पहले नेतन्याहू की कुछ हेडलाइंस देखिए, अभी कुछ ही देर पहले ये सामने आई हैं। देयर विल बी नो सिचुएशन इन विच वी स्टॉप द वॉर, कोई सूरत नहीं है कि हम जंग रोकेंगे, ये तो सवाल ही पैदा नहीं होता। सारी एफर्ट्स जो है वो जंगबंदी की हो रही हैं, और नेतन्याहू कह रहा है कि कोई सूरत हाल नहीं है कि हम कोई जंग रोकने वाले हैं। अनसीन थिंग्स आर कमिंग टू गाजा सेज नेतन्याहू। अब ये जालिम तरीन शख्स, ये वॉर क्रिमिनल जिसने 1 लाख से ज्यादा फलस्तीनी औरतों और बच्चों और मर्द और बूढ़ों और जवानों को वहां पर शहीद कर दिया, 1 लाख से ज्यादा फलस्तीनी, 70% जिसमें औरतें और बच्चों हैं, ये शख्स कह रहा है कि अनसीन थिंग्स आर कमिंग फॉर गाजा, कि पता नहीं वो चीजें जो गजा में इससे पहले नहीं हुई अब वो होने जा रही। भाई पहले क्या नहीं हुआ गजा में जो अब होने जा रहा है, यानी वो सिर्फ ये कह रहा है कि अब गजा में हम जुल्म मजीद बढ़ाने जा रहे हैं, हालांकि जो कुछ गजा में हो रहा है इससे ज्यादा जुल्म हो नहीं सकता, लेकिन बहरहाल वो कह रहा है कि गजा में हम मजीद ये सारा कुछ करने जा रहे हैं। नेतन्याहू सेज अनप्रेसिडेंटेड एक्शंस आर इमिनेंट इन गाजा, यानी इसका मतलब यही है कि बमबारी होगी, मजीद फौज दाखिल की जाएगी, तो ये इस मौके के ऊपर बयान जारी हुआ है। We will move toward achieving absolute victory in the Gaza Strip. जर्मनी ने गजा को फलस्तीनी इलाका डिक्लेयर किया है, जंगबंदी की हिमायत की है, सेम फ्रांस, इटली और बरतानिया, और अमेरिका ने अब प्रपोजल दिया है मुकम्मल जंगबंदी का, और साथ ही खबर यह है कि वो एड भी दाखिल करना चाहते हैं। लेकिन नेतन्याहू कह रहा है एड को भी रिजेक्ट कर रहा है, गजा को फलस्तीनी इलाका भी रिजेक्ट कर रहा है, और साथ कह रहा है कि गजा में वो एब्सोल्यूट विक्ट्री है, वो वही एब्सोल्यूट विक्ट्री कि हम कब्जा करेंगे। अच्छा, बेन गवर ने नेतन्याहू को ये कहा है कि इफ ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन बायपास अस, अगर वो हमसे हटकर डायरेक्ट हमास से डील कर लेती है तो हम ट्रंप इंतजामिया का ये फैसला जो है वो इंप्लीमेंट नहीं होने देंगे। ठीक है, ये बात हो गई। आगे इसके मिनिस्टर्स के स्टेटमेंट्स देखिए जो ट्रंप को यानी उसके इंतजामिया को बड़ी बुरी जुबान इस्तेमाल की जा रही है। इफ ट्रंप ट्राइज टू एस्टैब्लिश अ पैलेस्टीनियन स्टेट वी विल रिजेक्ट विद फुल फोर्स। अगर ट्रंप ने कोई अनाउंसमेंट की फलस्तीनी रियासत की, हम पूरी ताकत के साथ इसको रिजेक्ट करेंगे। गवर्नमेंट मिनिस्टर्स क्रिटिसाइज द ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ड्यूरिंग अ सिक्योरिटी सेशन रिगार्डिंग द एग्रीमेंट टू रिलीज अलेक्जेंडर एंड इफ ट्रंप प्रेशर्स अस टू स्टॉप वॉर एंड कीप हमास that will not happen. We will enter with full force to complete the defeat of Hamas in the coming days. ये इसराइल से स्टेटमेंट्स आ रही हैं कि हम तो मजीद फौज दाखिल करने जा रहे हैं। इसराइली मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि रिलेशनशिप जो तल अवीव और वाशिंगटन के दरमियान है हैज बिकम मोर टेंस डिस्पाइट नेतन्याहू अटेम्प्ट टू पेंट एज अ रोजी पिक्चर, के इसके बावजूद कि नेतन्याहू ये पोर्ट्रे करने की कोशिश कर रहा है कि हाँ, ट्रंप के साथ तो मामलात हमारे बेहतर हैं, ये सब बावजूद इसके कि नेतन्याहू ये पोर्ट्रे करने की कोशिश कर रहा है कि सब चीजें उसके कंट्रोल में है और अमेरिका के साथ ताल्लुकात बिल्कुल वैसे ही हैं, तो इजरायली मीडिया के मुताबिक ऐसा नहीं है, बल्कि ताल्लुकात खराब हो चुके हैं और मजीद खराबी की तरफ जो है वो जा सकते हैं। तो ये इक्वेशन है जहां पर अरब जो ट्रंप को ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स दे रहे हैं, उसके लिए पर्पल कार्पेट बिछा रहे हैं, उसको बहुत इज्जत दे रहे हैं, उसके साथ ज्यादा लॉयल, अमेरिका के साथ ज्यादा रिलायबल पार्टनर के तौर पर चलने के लिए तैयार हैं, उसकी तमाम डिमांड्स को मान रहे हैं, और बदले में ट्रंप क्या दे रहा है? मिडिल ईस्ट की सबसे बड़ी डिमांड जो है सीज फायर है। तो ये मामला चल नहीं सकता है, ये ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट्स, ये मुआहदे, ये अलायंसेज, ये चल नहीं सकता है अगर ट्रंप ने सबसे पहले इसको सीज फायर की तरफ वो ना लेकर गया। तो ये एक तो प्रेशर है। अच्छा,
اور یہ جو باتیں کر رہے ہیں نیتنیاہو کہہ رہا ہے کہ یہ نہیں کریں گے اور وہ نہیں کریں گے اور ٹرمپ انتظامیہ کو یہ سارا کیا جا رہا ہے، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، ان کی کوئی حیثیت نہیں، یہ امریکہ کے ٹکڑوں پر پلنے والے ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اگر امریکہ اپنی پوری طاقت استعمال کرتا ہے تو وہ آسانی کے ساتھ یہ جنگ بندی کروا سکتا ہے، بالکل آسانی کے ساتھ۔ حالانکہ یوکرین میں اس نے چاہا لیکن یوکرین میں جنگ بندی نہیں ہوئی، درمیان میں یورپ آ گیا، یہاں تو کچھ معاملہ ہے ہی نہیں، یہ تو ان کی پراکسی ہے، اسرائیل تو امریکہ کی پراکسی ہے۔ تو اگر امریکہ طاقت استعمال کرتا ہے، کیٹاگوریکلی کہتا ہے کہ جنگ روکنی ہے، تو نیتنیاہو کے پاس کوئی آپشن نہیں ہوگا، ورنہ وہ نیتنیاہو کو بھی فارغ کر سکتے ہیں۔ تو امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اب یا تو ٹرمپ کیٹاگوریکلی عربز کو بتائے گا کہ ہم جب جنگ بندی نہیں کرنے والے ہیں، یا پھر اس کو جنگ بندی کروانا پڑے گی ود فورس، اور عرب جو ہے وہ ان کا معاملہ آگے چل نہیں سکتا جب تک وہ سیز فائر نہ کروائیں۔ ابھی آپ دیکھیں جو الیگزینڈر کو ریلیز کیا گیا ہے وہ بھی عربز ہی کی گارنٹی کے پر حماس نے ریلیز کیا ہے، تو بھائی عرب زبان دے چکے ہیں، اس طرح بھاگا نہیں جا سکتا زبان دے کر، تو اس لیے معاملہ سیز فائر کی طرف ان کو لے کر جانا پڑے گا۔ اگر یہ نہیں لے کر جاتے تو پھر جو یہ پلان بنا رہے ہیں اس کے مطابق معاملات چل نہیں سکتے۔ اور دیکھیے کہ امریکہ کے پاس ٹائم کتنا تھوڑا ہے۔ آج برکس کے حوالے سے جو نئی رپورٹ سامنے آئی ہے، اباؤٹ 24% آف برکس انویسٹمنٹ ٹرانزیکشنز میڈ ان نیشنل کرنسیز۔ اب یہ 24% ہم بات کر رہے ہیں، یعنی یہ بہت بڑے نمبرز ہیں۔ 24% جو ٹرانزیکشنز ہو رہی ہیں، یعنی ایران اور رشیا جو کر رہے ہیں، دوسرے برکس ممالک کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو جو پیمنٹس کر رہے ہیں، یا پھر جو انویسٹمنٹس کی جا رہی ہیں، وہ ساری نیشنل کرنسیز میں، وہ ڈالر میں نہیں ہو رہی ہیں۔ اور چائنا اور رشیا وہ تو اس لیول کے اوپر پہنچ چکے ہیں کہ انہوں نے 100% ڈالر کو ختم کر دیا ہے۔ چائنا اور رشیا کے درمیان جو ٹریڈ ہو رہی ہے، انویسٹمنٹس ہو رہی ہیں، جو ٹرانزیکشنز ہو رہی ہیں، وہ 100% ڈالر اس میں ختم ہو چکا ہے، وہ رشین اور چائنیز کرنسی کے اندر ہو رہی ہیں، اور باقی ممالک اب اوورآل 24% تک یہ معاملہ پہنچ چکا ہے۔ تو یہ بہت بڑے نمبرز ہیں کہ، اور برکس نے یہ بھی اناؤنس کر رکھا ہے، رشیا کے فارن منسٹر نے اس کو اناؤنس کیا کہ ہم جو ہے وہ ایک نئی کرنسی بھی لے کر آنے والے ہیں، جیسے ڈالر ہے نا، تو ہم ایک باقاعدہ کرنسی انٹروڈیوس کروانے والے ہیں جو کہ ایک برکس کی کرنسی ہوگی۔ تو اب آپ دیکھیں کہ یہ جتنا یہاں پر انگیج رہیں گے، ان کے پاس ٹائم تھوڑا ہے۔ اور اسی درمیان دیکھیے امریکہ سے آج سروے سامنے آیا ہے جس میں امریکن سے پوچھا گیا ہے کہ جو امریکہ اور ایران کی ٹاکس ہو رہی ہیں، کیا آپ اس کو اچھا سمجھتے ہیں، کیا آپ اس کو ویلکم کرتے ہیں؟ امریکنز اوورویلمنگلی پریفر ڈپلومیسی آن ایران، جنگ نہیں، ایران کے ساتھ ڈپلومیسی کو امریکنز نے ویلکم کیا ہے، یعنی وہ بھی سمجھ رہے ہیں کہ ایران کے ساتھ ڈپلومیسی اگر نہیں کرتے تو جنگ ہوگی، اور جنگ جو ہے وہ امریکہ کے مفاد کے اندر نہیں ہے۔ تو امریکنز دیکھیں ووٹرز کا پریشر ہے ٹرمپ کے اوپر، اور غزہ کی جو جنگ ہے وہاں پر جو مظاہرے اور ساری صورتحال آپ کے سامنے ہیں، تو یہ ایک صورتحال ہوگی۔ یعنی جو اسرائیل سے یہ بیانات آئے ہیں کہ یہ نہیں کریں گے اور وہ نہیں کریں گے، اس کے بعد ٹرمپ انتظامیہ کو مزید اپنی پوزیشن جو ہے وہ کلیئر کرنا پڑے گی، یا تو ادھر مزید پریشر ڈالنا پڑے گا، یا ادھر کھل کر کہنا پڑے گا کہ ہم سیز فائر نہیں کروا رہے۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن جو ہے، ان کے کچھ لوگ جو ہے وہ کھل کر وہ بھی اب تنقید کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ ایک تو بڑا واقعہ یہ ہو رہا ہے کہ جو اسرائیلی کیپٹیوز کی فیملیز ہیں جو دن رات گالیاں نکال رہی ہیں نیتنیاہو کو اور جنگ بندی کا مطالبہ کر رہی ہیں، وہ ان میں سے کچھ جو ہیں وہ قطر پہنچ رہی ہیں، اور قطر میں ان کی ملاقات ٹرمپ سے ہونے جا رہی ہے۔ یعنی وہ کیپٹیو فیملیز جو نیتنیاہو سے ملنا چاہ رہی ہیں لیکن نیتنیاہو مل نہیں رہا، اور وہ صبح شام بتا رہی ہیں کہ یہ نیتنیاہو کتنا ظالم شخص ہے اور اس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ ان سے کون مل رہا ہے؟ ٹرمپ مل رہا ہے، اور وہ بھی قطر کے اندر، اور جو الیگزینڈر ہے وہ بھی قطر پہنچ رہا ہے، وہاں پر اس کی جو ٹرمپ سے ملاقات ہوگی۔ ایک بات تو یہ ہوگی۔ پھر ایڈم بوہالر جو قطر پہنچ رہے ہیں، انہوں نے سٹیٹمنٹ جاری کی ہے نیتنیاہو کے خلاف۔ ایڈم بوہالر جو ہے وہ ایک زبردست آدمی ہے، اور اس سے پہلے وہ اسرائیل کے خلاف بیان دے چکے ہیں جس کی اسرائیل کو بڑی تکلیف ہوئی تھی، اور ان کو جو ہے وہ ریموو کروا دیا تھا، لیکن اب یہ واپس آ چکے ہیں، اور ابھی انہوں نے نیتنیاہو کے خلاف بیان جاری کیا ہے۔ ان سے پوچھا گیا کہ نیتنیاہو کی جانب سے الیگزینڈر کی جو رہائی ہے اس کو جو ہے وہ ریجیکٹ کیا گیا ہے، تو اس نے کہا کہ ایز این اسرائیلی نیتنیاہو شوڈ بی پلیزڈ، نیتنیاہو کو تو خوش ہونا چاہیے کہ ایک اسرائیلی رہا ہوا ہے، کیونکہ وہ اسرائیلی بھی ہے نا، امریکن جو سٹیزن ہے۔ پھر دوسرا جو بوہالر نے بات کی وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، اس نے کہا دس از اے کریٹیکل مومنٹ ٹو برنگ بیک دا ہاسٹیجز فرام غازہ اینڈ نیتنیاہو مسٹ سیز اٹ۔ اس نے اس طرح سے کہا کہ یہ کوئی لاسٹ اپرچونٹی والی صورتحال ہے، اور نیتنیاہو کو چاہیے، اور اس کے لیے اچھا یہی ہے کہ وہ اس کو ایکسیپٹ کر لے۔ میں نے آپ کو بتایا نا کہ اس وقت سگنل بھیجے جا رہے ہیں اسرائیل کو، کیونکہ اسرائیل کو وہ نہ ہی ڈیگریڈ کرنا چاہتے ہیں، نہ ہی ذلیل کرنا چاہتے ہیں، اور نہ ہی اس کو ایک کمزور کے طور پر دکھانا چاہتے ہیں۔
تو وہ یہی چاہتے ہیں کہ اسرائیل خود ہی اس بات کو مان جائے، لیکن اسرائیل تو نہیں مان رہا، بلکہ وہ تو انسلٹ کر رہا ہے ٹرمپ انتظامیہ کی. تو ٹرمپ انتظامیہ اور امریکی مفادات وہ اب مجبور کریں گے. اور جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ چائنا رائز کر رہا ہے، یہ ایک مسلسل پریشر ہے. اسرائیل کے اندر کی جو صورتحال ہے اس میں بھی ایک مسلسل پریشر ہے، اور اس میں نئی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ جو حریدیز ہیں، یعنی جو الٹرا آرتھوڈاکس ہیں، انہوں نے پہلی بار کہا ہے کہ وہ نتنیاہو کی جو گورنمنٹ ہے اس کو گرانے والے ہیں. گورنمنٹ لاسٹ ڈیز، حریدی لیڈرز تھریٹن نتنیاہو اوور ڈرافٹ. اچھا، اب یہ معاملہ کیا ہے؟ جو غزہ میں اسرائیلی فوج گئی اور بہت بڑی تعداد کے اندر زخمی ہوئی اور ماری گئی، اور اسی طرح حزب اللہ کے ساتھ جنگ کے اندر بہت بڑی تعداد میں فوج زخمی ہوئی اور ماری گئی، تو اس کے نتیجے میں فوج کی کمی ہے. فوج کی کمی کی وجہ سے یہ جو الٹرا آرتھوڈاکس ہیں ان کو فوج میں بھرتی کیا جا رہا ہے. اب یہ جو الٹرا آرتھوڈاکس ہیں یہ فوج میں بھرتی نہیں ہوتے، بلکہ یہ صرف مطلب ریلیجیس جو تعلیم ہے وہ حاصل کرتے ہیں. باقی سارے اسرائیلی نے وہ فوج میں ان کی ڈیوٹی لازمی ہوتی ہے، لیکن یہ شامل نہیں ہوتے. اب چونکہ فوج کی کمی ہے تو ان کو بھی شامل کرنا پڑ رہا ہے. اچھا، ان کو شامل کرنا پڑ رہا ہے تو یہ جو ریلیجیس ان کا سارا معاملہ ہے تو یہ کہتے ہیں یہ ہمارے ریلیجن کے خلاف ہے کہ آپ ہمیں اس کام لگا رہے ہیں. تو ان کے نمائندگی بھی نتنیاہو کی گورنمنٹ کے اندر ہے، یعنی ان کے بھی 5-6 لوگ ہیں جو گورنمنٹ میں اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں. تو اگر وہ ہٹ جاتے ہیں تو نتنیاہو کی گورنمنٹ گر جائے گی. تو ایک طرف پریشر یہ ہے کہ مزید فوج بھرتی کرنی ہے، اور ایک طرف یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر بھرتی کیے تو گورنمنٹ گرا دیں گے. تو اب دیکھیے یہ گرتا پڑتا جو ہے نا اسرائیل ہے، یہ ایبسولوٹ وکٹری حاصل کرے گا، یہ ریجن کے اوپر ڈومیننس حاصل کرے گا، جو خود اپنے سروائیول کی اس وقت جنگ لڑ رہا ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو اس لیے ٹرمپ انتظامیہ کے لیے بہتر یہی ہے، سوٹیبل یہی ہے کہ وہ امریکی مفادات کا دیکھیں، نہ کہ اسرائیلی مفادات کا. اور اسرائیلی یہ جو جینوسائیڈ ہے اس کو فی الفور رکوائے. اسی میں اب جیسے آپ دیکھیں نا، کل ہم نے ٹرمپ کے حوالے سے جو سروے آپ کے سامنے رکھا، اس میں ٹرمپ کی جو مقبولیت ہے عالمی سطح پر وہ سب سے نیچے جا چکی ہے. حالانکہ ایک وقت میں اس کی مقبولیت سب زیادہ تھی. پریزیڈنٹ شی اور پیوٹن سے بھی اس کی مقبولیت نیچے جا چکی ہے، جن کو یہ ڈکٹیٹرز کہتے ہیں، جن کو یہ ویلن بتاتے ہیں، ان سے بھی نیچے جا چکے ہیں. دنیا جو ہے وہ اس طرح ایکسیپٹ نہیں کرے گی. اچھا، اب جو ہم چائنا کی بات کر رہے ہیں اس میں آپ دیکھیے کتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے. چائنا میں جو لیٹن امریکہ جو سمٹ ہے وہ شروع ہو چکا ہے، جس کے بارے میں ہم بتا رہے ہیں کہ یہ ورلڈ آرڈر لیول کی یہ سمٹ ہے جو ہو رہی ہے. اس میں چائنا کے پریزیڈنٹ نے خطاب کیا ہے افتتاحی تقریب سے، اور یہ 1 دہائی کے بعد خطاب ہے، اور انہوں نے کھل کر بات کی ہے. بہت کم ہوتا ہے ایسے وہ بات کرتے ہیں. کھل کر بات کی ہے کہ امریکہ کو ہم کنفرنٹ کریں گے، اور امریکہ جو ہمیں ڈکٹیٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے اس کو ہم پوری طرح سے سامنا کریں گے اور جھکیں گے نہیں. چائناز شی سلیمز بولینگ ایز بیجنگ ہوسٹ لیٹن لیڈرز. مطلب یہ جو بدماشی ہے نا، اب یہ چلنے والی نہیں ہے. یہ انہوں نے بات کی. انہوں نے کہا کہ ہسٹوریکل ٹائز ہیں چائنا اور لیٹن امریکن ریجن کے، ڈسپائٹ کہ ہم بہت دور ہیں، چائنا کہیں اور ہے، لیٹن امریکہ کہیں اور ہے، لیکن ہماری ایک ہسٹری ہے، ٹائم آنرڈ ہسٹری. انہوں نے الفاظ استعمال کیے، ٹائم آنرڈ ہسٹری آف فرینڈلی ایکسچینج. نہ ہم نے کبھی جا کر وہاں کوئی کالونی بنائی، نہ انہوں نے آ کر یہاں چائنا میں کچھ چائنا مخالف کوئی اقدامات کبھی اٹھائے. تو ہم بے شک ریجنلی بہت دور ہیں، لیکن ہماری ایک ٹائم آنرڈ ہسٹری ہے. بڑی عزت اور تکریم کے ساتھ ہم ماضی میں بھی ایکسچینج کرتے رہیں. تو اب جو ہے وہ اس تعلقات کو ہم نیکسٹ لیول کے اوپر لے کر جا رہے ہیں، باوجود اس کے کہ امریکہ نہیں چاہتا کہ ہم اس ریجن میں آئیں، لیکن ہم آئیں گے. اور انہوں نے $9.2 بلین کی مزید جو انویسٹمنٹس ہیں ان کا اعلان کیا فار لیٹن امریکہ اینڈ کیریبین. while President Xi warned against bloc confrontation, reinforcing China's stance against division in global geopolitics. اور پھر انہوں نے کہا کہ اس میں جو ہے وہ کنفرنٹیشن بھی ہوگی، لیکن ہم جو ہے وہ سامنا کریں گے. اسٹریٹجک امپورٹنس آف لیٹن امریکہ ان چائنا یو ایس ٹریڈ ڈائنامکس. اس میں وہ بتا رہے ہیں کہ لیٹن امریکہ کی اہمیت کیوں ہے. ایک تو ظاہری بات ہے کہ وہ سپر پاور کا اسفیئر آف انفلوئنس ہے، اہمیت تو ہوگی، لیکن جب سے ٹرمپ انتظامیہ آئی ہے اور یہ تجارتی جنگ اور سارا معاملہ، تو ٹرمپ انتظامیہ جو ہے وہ لیٹن امریکہ کو پریشرائز کر رہی ہے کہ وہ یہاں سے چائنا کو نکالیں، کیونکہ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے اندر یہ بہت سارے مالک شامل ہیں. آپ کو پتا ہے پیناما سب سے زیادہ استعمال کرتا ہے امریکہ، اور امریکہ کے بعد جو دوسرا ملک ہے وہ چائنا ہے. یعنی چائنا کی اتنی زیادہ پریزنس وہاں پر ہے، اتنی زیادہ ٹریڈ وہاں سے ہو رہی ہے. $427 بلین کی ٹریڈ وہ لیٹن امریکہ اور کیریبین سے کرتے ہیں. اور پیناما میں یہی کچھ ہوا نا کہ انہوں نے کہا کہ پیناما سے چائنا کو نکالا جائے. تو وہاں پر ایک کشیدگی ٹرمپ کے آنے کے بعد سے ہے، پریشر ہے لیٹن امریکہ کے اوپر کہ وہ چائنا کو یہاں سے نکالیں اور چائنا کے ساتھ کوئی ڈیل نہ کی جائے، لیکن یہ کہنا ہے کہ ہم تو وہاں پر جائیں گے.
regional governments to side with it amid heightened economic tensions with Beijing. वाशिंगटन जो है वो इंक्रीजिंगली प्रेशर कर रहा है इन गवर्नमेंट्स को कि वो अमेरिका के साथ खड़े हो, जैसे उन्होंने पनामा को किया। लेकिन आप देखें उसका उल्टा नतीजा है। आज कोलंबिया के प्रेसिडेंट, चिली के प्रेसिडेंट, ब्राजील के प्रेसिडेंट ये वहां पर पहुंचे हुए हैं। वेनेजुएला के प्रेसिडेंट, जाहिर बात है उनकी जबरदस्त इस वक्त मामला चल रहे हैं, रशिया के साथ पार्टनरशिप हुई और अभी चाइना के प्रेसिडेंट भी वहां पर मौजूद थे और वेनेजुएला के प्रेसिडेंट भी मौजूद थे। तो उधर से प्रेशर है इन ममालिक के ऊपर, लेकिन ये उल्टा चाइना के और करीब हो रहे हैं। जैसे कोलंबिया जो है वो तो अमेरिका का इत्तेहादी है, लेकिन कोलंबिया ने अनाउंस किया है कि वो तो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का हिस्सा होगा। और पेरू के अंदर आफ्टर सेंचुरी चाइना इज द फर्स्ट नेशन जिसने वहां पर जाकर पोर्ट बनाया। चाइना इज द फर्स्ट सेंचुरी। तो पोर्ट जो होती है ये सबसे बड़ी अलामत होती है कि आप उस रीजन के साथ कनेक्ट करने जा रहे हैं। पोर्ट के ऊपर भी आपका सामान आएगा ना, तो पोर्ट बनाने का मतलब यह है कि चाइना प्रॉपरली वहां पर आ चुका है। और ये समझ, यानी चाइना आप देखें ना, चुपके से लो प्रोफाइल लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजीज और मुल्कों के साथ इंगेज कर रहा है, इन्वेस्टमेंट्स कर रहा है, रेल रोड्स बना रहा है, ठीक है, खुशहाली की बात कर रहा है, इकोनॉमी की बात कर रहा है। और अमेरिका क्या कर रहा है? औरतों और बच्चे वहां पर मर रहे हैं और वो उसकी ग्रीन लाइट है। तुम ये बताएं कि ये मामला कैसे चल सकता है? ठीक है, तो बहरहाल इधर से इजराइल से हमला ट्रंप इंतजामिया के ऊपर हो चुका है और ट्रंप इंतजामिया के ऊपर प्रेशर है गजा के सीजफायर का, जो कि उनके लिए करवाना जरूरी है। इसके अलावा उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। अगर वो इसको सीजफायर नहीं करवाते तो फिर ये सारा खित्ता उनके हाथ से जाएगा, ये बात लिख लें। बावजूद इसके कि इस वक्त जो है वो उनको पर्पल कारपेट दिया जा रहा है, इन्वेस्टमेंट्स का ऐलान हो रहा है, सारी चीजें हो रही हैं। ये मिडिल ईस्ट का बिहेवियर है, बड़े अच्छे तरीके से वो डील करते हैं, हंसते हुए मिलते हैं, ठीक है, लेकिन फिर चुपके से निकल भी जाते हैं, ठीक है ना। तो अगर ट्रंप इंतजामिया सीजफायर नहीं करवाती तो ये जो भी यहां पर अनाउंस हो रहा है ये आगे नहीं बढ़ेगा, ये इन्वेस्टमेंट्स आगे नहीं बढ़ेंगी, ये बात तय है। तो ये इस वक्त की सूरत हाल है जो आपके साथ शेयर किया। आपने राय जरूर आगाह करें। फिल वक्त के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।